Bismillahirrahmanirrahim. जनाब मोहतरम डीन साहब डॉक्टर महमूद, डिप्टी डीन जनाब कामिल साहब, एसोसिएट डीन जनाब काजी कबीर साहब, चेयरमैन डिसिप्लिन कमेटी जनाब की काजी साहब, चेयरपर्सन डिपार्टमेंट मार्केटिंग कलाम साहब, मैनेजमेंट जनाब नवाज साहब, इंग्लिश डिपार्टमेंट जनाब ईसा साहब, फाइनेंस डिपार्टमेंट जनाब रईस साहब, सोशल साइंसेस के हेड ऑफ डिपार्टमेंट जनाब हमजा साहब, तमाम फैकल्टी मेंबर्स, स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। ये हमारे लिए बड़े इजाज़ की बात है कि कैजवेट दूसरी दफ़ा 23 मार्च स्टूडेंट के साथ ऑर्गेनाइज कर रहा है, और सबसे बड़ी बात यह है कि अल्लाह ने इस दफ़ा 23 मार्च से एक दिन पहले पाकिस्तान को एशियन चैंपियन भी बनाया। मुझे when I study the history of Pakistan, I really feel something unusual. When you see Pakistan, it emerged when it was 27th of Ramadan. वर्ल्ड कप जीता तो उसमें भी रमज़ान था 92 का। तो पाकिस्तान और इस्लाम इसका जो ताल्लुक है बड़ा गहरा है, क्योंकि इसको समझने के लिए कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मैंने लास्ट स्पीच में जब हमने गवर्नमेंट कॉलेज के बच्चों को यहाँ बुलाया था, कहा था, डॉक्टर साहब ने इसको बड़ा अप्रिशिएट किया था। तो मैं चाहूँगा अपनी स्पीच से डॉक्टर साहब अगर इजाज़त दें तो मैं 2-4 जुमले ले लूँ। सबसे पहली बात ये चीज़ समझ लीजिए, पाकिस्तान का बनना एक मौजूदा था, क्योंकि पाकिस्तान को समझने के लिए थोड़ा सा पढ़ेगा, तो 4-5 मिनट आपके दूँगा। अगर आप स्टडी करें तो अल्लामा इक़बाल को स्टडी करते हैं, जब हम उलमा को स्टडी करते हैं तो सबसे पहली चीज़ हमें नज़र आती है वो ये है कि मुसलमानों के बहुत बड़े बुजुर्ग जनाब अशरफ अली थानवी साहब, उन्होंने आज जो रेजोल्यूशन जिसकी आप बात कर रहे हैं, उन्होंने अपनी ज़िंदगी में बात कही थी कि 1940 को ये रेजोल्यूशन पास होगी पाकिस्तान के लिए। It was amazing. I mean, try to understand, try to study literature, try to study the history. उन्होंने कहा 1940 में रेजोल्यूशन पास हो जाएगी एक मुल्क के लिए, अलग मुल्क के लिए। अशरफ अली थानवी साहब, जब पाकिस्तान गरीब नाम था जो चौधरी रहमत अली ने दिया, जब ये कॉन्सेप्ट आया अल्लामा इक़बाल का एक सेपरेट रियासत चाहिए, तो अशरफ अली थानवी साहब उन लोगों में से थे जो मुखालफत करते थे पाकिस्तान की। तो अचानक उनकी जो बहुत ज़्यादा सेंटिमेंटल हद तक पाकिस्तान से जो जिना से जो लगाव पैदा हुआ, तो लोगों ने से पूछा ये पढ़ने की बातें हैं, तो कहा अल्लामा साहब आप ये जिना की मुखालफत करते थे, अचानक जिना का साथ दे रहे हैं। उन्होंने कहा मैंने ख्वाब देखा है, नबी पाक की बशारत हुई, कहा ये मेरा सफाई है। मैं बगैर पढ़े ही बोलता हूँ, ये कहा गया। और अशरफ अली थानवी साहब ने खुद ये अल्फाज कहे कि चीज़ मेरी समझ में क्यों नहीं आई कि जोग्राफिया की बुनियाद पर कौमें नहीं बनती हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम और फिरौन की कौम एक ही जगह रहा करती थी। अल्लाह मेरे दो कौमें कहा, मैं जिना के साथ ये चीज़ उन्होंने जिना के लिए कही, और अपनी बेवा से कहा वो गुमनाम गए। 1942 में इंतकाल हो गया।
تو بیوہ سے کہا تھا مجھے نہیں لگتا کہ میں پاکستان کے بننے تک زندہ رہوں، لیکن تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ تم نے پاکستان جانا ہے اور وہیں دفن ہونا ہے۔ اشرف علی تھانوی صاحب کا تعلق اہل سنت کے بہت بڑے فقاہ دیوبند سے تعلق رکھتے ہیں، کوئی معمولی شخصیت نہیں تھے۔ ایک شبیر احمد عثمانی کی علامہ اقبال تنقید اور جناح کی مخالفت کرتے ہیں، کبھی پسند نہیں کرتے تھے، انڈیا کے لوگ پڑے ہیں۔ شبیر احمد عثمانی صاحب بھی جناح کے ساتھ دینے لگے، ہم سے پوچھا گیا کہ شبیر صاحب آپ بھی جناح کے ساتھ ہیں؟ ہم نے کہا میں نے بھی اپنی بات کو خواب میں دیکھا، بشارت کی اور کہا کہ شبیر he is my soldier, don't oppose me۔ تو شبیر احمد عثمانی صاحب بھی جناح کے ساتھ ہو گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے جو اسپرچل ڈائمینشن سے تعلق رکھتے ہیں ان کے لیے امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ پیر جماعت علی شاہ نے جناح صاحب کو ایک 3 تحفے بھیجے، 3 تحفے بھیجے۔ تحفے جناح صاحب کو ملے، وہ تحفے دیکھیں تاریخ پڑھیں آپ، چودھری فضل کی کتاب میں سب لوگ موجود ہیں۔ 3 تحفے ملے تھے، جناح نے وہ تحفے دیکھے، جناح صاحب نے، اور دیکھ کے خط لکھا اور کہا کہ you have sent me Quran because I am a leader of the Muslim. Without wisdom of Quran, how can I lead the nation? انہوں نے دوسرا تحفہ بھیجا تھا جانواز، انہوں نے اس پہ کہا کہ you have sent me prayer mat because I should pray. I believe if I do not pray, if I do not listen my Lord, how do people listen me? How do my people listen me? Number 3, انہوں نے کہا کہ تسبیح بھیجیے مجھے، جب تم نے تسبیح بھیجی ہے اس کی بھیجیے میں درود پڑھوں۔ I personally believe without offering درود to Holy Prophet peace be upon him, who should get the fairs, Muhammad peace be upon him۔ جب یہ خط پیر جماعت علی شاہ صاحب کو جب ملا، تاریخی ریفرنس سے پڑھیں تو ان کے الفاظ یہ تھے کہ جناح کو میرے بارے میں کیسے پتہ لگا کہ میں کیا سوچ رہا تھا، میں نے واللہ اسی چیزوں کو جو جناح ڈسکرائب کر رہے ہیں اسی لیے 3 گفٹ بھیجے تھے۔ جناح ممبئی میں تھے، وہ بہت دور تھے ان سے، انہوں نے کہا کہ اس کی سو کیسے پتہ لگ گیا، کیا یہ علم غیب کا رکھتا ہے جناح؟ لیکن میں کو اشرف علی تھانوی صاحب کا بڑا ریفرنس دیا، شبیر احمد عثمانی صاحب کا بڑا ریفرنس دیا۔ شبیر احمد عثمانی صاحب سے کہا کہ آپ نے جناح کی نماز جناح کیوں پڑھے؟ کیونکہ میں نے جناح کے مرنے سے 1 دن پہلے خواب دیکھا، ایک بہت بڑی محفل ہے، اس میں حضور پاک تشریف فرما ہے، صحابہ بیٹھے میں حضور کے برابر والی کرسی خالی ہے، تو میں نے لوگوں سے پوچھا کس کے لیے؟ کہا محمد علی جناح کا انتظار ہو رہا ہے۔ بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ لوگ خواب دیکھ رہے ہیں جو شبیر احمد عثمانی مفتی اعظم ہند تھے، جناب اشرف علی تھانوی صاحب دیوبند کے فاؤنڈرز میں سے ہیں، ٹھیک ہے۔ پیر جماعت علی شاہ کا تعلق اسپرچل ڈائمینشن سے ہے۔ اب جناح جناح میں بلیو کرتا ہوں، جناح نے کبھی پاکستان بنانا نہیں چاہتا تھا، انڈیا توڑنا نہیں چاہتا تھا، یہی وجہ تھی۔ جب علامہ اقبال بھی یہ نہیں چاہتے تھے، علامہ اقبال نے کیا بچوں کو پڑھاتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں بچوں سے کہ سارے جہاں سے اچھا یہ ہندوستان ہمارا پڑھاتے ہیں، اقبال پاکستان بنانا نہیں چاہتا تھا، پاکستان غلط بن گیا، بس اس کو اس سے کسی ہمیں کوئی دلچسپی نہیں ہے دوبارہ انڈیا سے جڑ جائے یا ہم یہاں سے چلے جائیں۔ میں مانتا ہوں کہ علامہ اقبال کا کانسیپٹ یہی تھا 1901 میں، جب انہوں نے لکھا 1901 میں لکھا کہ سارے جہاں سے اچھا یہ ہندوستان ہمارا۔ لیکن جب اقبال لندن گئے، لندن سے ایل ایل بی کیا، سائملٹینیسلی ہم نے پی ایچ ڈی کیا، اسی دوران جو ایل ایل بی کر رہے تھے اسی دوران ہم نے پی ایچ ڈی کر لیا تھا جرمنی سے، دونوں ڈگریاں ساتھ۔ اس کے بعد وہ واپس آتے ہیں، جسے 6 کے اندر لکھتے ہیں، اب وہ کہتے تھے کہ وہ یوز ٹو سے کہ سارے جہاں سے اچھا یہ ہندوستان ہمارا، اب وہ کہتے ہیں یہ ہم نہیں پڑھاتے بچوں، چھپاتے ہیں جان کے کہ کہیں ایسا نہ کہ پیٹریوٹک ہوتے ہیں، کہیں سوچ رہے پاکستان صحیح بنا تھا۔ اب وہ لکھتے ہیں چینو عرب ہمارا، چین ہمارا، عرب ہمارا، ہندوستان، چینو عرب ہمارا، ہندوستان ہمارا، ہمیں مسلم
सारा जहां वाला। इंसान के अंदर चेंज आता है, फिर इकबाल में चेंज आ गया। 1906 के बाद 1908 में वो मेंबर हो गए थे, जब इंग्लैंड में ही थे, जब गए थे थोड़े अरसे के लिए वहाँ मुस्लिम लीग के मेंबर हो गए। फिर वो इसी कॉन्सेप्ट पे काम करने लगे। जिना की मुखालफत करते थे, जिना कहते थे इकबाल को पाकिस्तान को दो इंडिया को तोड़ना चाहते हैं, तो इंडिया क्यों तोड़ना चाहते हैं, अंग्रेजों को भगाओ, बस खत्म करो, हम मुसलमान और हिंदू साथ रहेंगे। जिना को बहुत कन्विंस किया इकबाल ने, करते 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 ये झगड़ा जिना और इकबाल का 1928 तक चलता है। जिना was not interested, he was not inclined to create or build a country, कभी डिवाइड नहीं करना चाहते थे। फिर इकबाल ने 1928 के बाद सिटिंग्स बहुत की इन पर जिना के साथ। फिर जिना ने चेंज आया और जिना ने कहा इकबाल इज माय शेयर, SEER, शेयर माने वो आदमी जो दुनिया को आगे देखता। और जिना ने फैसला कर लिया कि वो पाकिस्तान मुल्क बनाएंगे जो एक अलग होगा मुसलमान के लिए। 2 साल जिना सामने मेहनत की लेकिन कामयाब नहीं हुए। जिना ने डिसाइड कर लिया देखिए लीव कंट्री फॉर गुड, हमेशा के लिए छोड़ के चले गए। जिना चले गए 1930 में, 4 साल वहाँ रहे अपनी बहन के साथ, अपनी बच्ची के साथ। एक दिन जिना कहते हैं कि मैं लेटा हुआ था, अचानक मुझे मेरे किसने मुझे हिलाया। मैं समझा कि मेरे टेम्परेरी फिनोमेना ऐसी हो रहा मुझे, फिर खुशबू आना शुरू हुई। बहुत सारा सब किताबों में लिखा है, पढ़े, बहुत खुशबू आने लगी। तो मैंने कहा कि मैं उठा, घबरा गया। मैंने ही ओपन डोर एंड द विंडो, ही सेड कि who's there? There was no one. फिर वही खुशबू, वही चीज़ें गई जो जोड़ना जना को बिस्तर से उसको खड़े कर डर गए, घबरा के देखने लगे। तो अंग्रेजी में कहते हैं, मैंने जिना कहते हैं अंग्रेजी में, क्या was that? अंग्रेजी में जवाब आया, एक शख्सियत नजर आई, कहा प्रॉफिट मोहम्मद, and I order you to go back. तो आज शख्सियत कहती है I order you to go back and work for the independence. अब जिना तो पढ़ते हैं, यहाँ से पढ़ाया जाता है कि जिना ने लगेज को बांधा और सीधे लामा इकबाल के पास आया, कहा कि आए इकबाल। हम लोग ये बताया जाता है कि it was Iqbal and Aftari Khan, they met so many times with Jinnah, they convinced him, and so Jinnah came back. नहीं, it was not the reason. Jinnah ने कहा नहीं, हाँ, yes, I believe Iqbal used to come, Aftari Khan used to come, they convinced me, but the important thing is that when the Holy Prophet came and ordered Jinnah to go back, then he decided to go back. और 1934 में जिन्ना आते हैं, 1934 में जिन्ना आते हैं, जिन्ना आने के बाद पाकिस्तान के लिए काम करते हैं। और 1940 में जब ये करारदाद पास होती है तो जिन्ना सीधे अल्लामा इकबाल के मज़ार पे जाते हैं और ये कहते हैं I have done what you have ordered. इकबाल से कहते हैं मैंने वही किया जो आपने मुझसे कहा था। अब इतने रेफरेंसेस के बाद आप ये समझते हैं पाकिस्तान आपको मुफ्त में मिल गया, पाकिस्तान गलत बन गया। हम कहते हैं अंग्रेज नहीं जाते, रचना में भी कहा जाता था जब हम बाहर थे, पढ़ते थे, पाकिस्तान में मेरी एजुकेशन नहीं थी तो हमसे कहा जाता था पाकिस्तान गलत बन गया, अंग्रेजों ने बहुत काम किया। अभी मैं मुगल एम्पायर की स्टडी करने लगा, डॉक्टर साहब की इजाज़त से उन्होंने कहा कि इकबाल PhD करना चाहते हैं, उनका मेरे बड़े हैं, उनका ठीक है, कुछ साल पहले डिसाइड किया शुरू कर दिया। तो पता लगा कि अकबर बादशाह के ज़माने में पाकिस्तान का GDP इंडिया का जो GDP था, इंडिया में पाकिस्तान नहीं था, उस वक्त हाईएस्ट था पूरे वर्ल्ड का, 25% GDP का हिस्सा पूरे वर्ल्ड का इंडिया 25% और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड 75%। एक दिन टॉमस रॉ कहता है जहांगीर से कि जहांगीर के बेटे को उसने इलाज किया, टॉमस रॉ ने उससे, जहांगीर ने कहा कि तुम्हें क्या चाहिए, ये चीज़ इंपॉर्टेंट समझ देखिए, जैसे तरीका पढ़े ना कि बस देखो कौन कह रहा है, देखो क्या कर रहा है। तो टॉमस रॉ से कहा कि जहांगीर ने तुम्हें क्या चाहिए, टॉमस रॉ बहुत क्या नुसरत फतेह अली खान जैसी सेहत थी उसकी, तो कहा कि तुम्हें क्या चाहिए, तो उसने जहांगीर से जवाब नहीं दिया। उसने जहांगीर से कहा, जो बादशाह जहांगीर का उसके बेटे का इलाज किया था, उसने कहा कि इसकी वजन के हिसाब से सोना देना उसको। तो उसने कहा कि मुझे ये नहीं चाहिए, और क्या चाहिए, what else do you want then?
सेड कि मुझे हम लोग मदनी अंग्रेज कह रहा है हम लोग गरीब लोग हैं। फिर क्या अपने लोग के तिजारत की मदद हम जागीर की गलती है ये क्या है? उसने कहा ठीक है तुम लोग गरीब लोग आ जाओ तिजारत कर लिया करो। इस तरह से अंग्रेज पेनिट्रेट कर लिया। ऐसा उसके बाद वो मीर सादिक क्रिएट किया, मीर जाफर क्रिएट किया उन्होंने और आपके से आपका मुल्क छीन लिया। उसके बाद क्या किया? उसके बाद 1947 में मैं इकोनॉमिक्स भी पढ़ी मैंने, उसमें देखा कि 1947 में आप इंडिया यहाँ से गया, अंग्रेज यहाँ से गया तो इंडिया का जीडीपी जो था वो पूरे वर्ल्ड में इट यूज्ड टू बी 25% और मोर, इट वेंट टू 0.79। जब वर्ल्ड वॉर 2 होती है तो जर्मनी से वो कहते हैं अंग्रेज के खर्जाना अदा करो, जब कीज जो था वो रिजाइन कर देता है कि ये मुमकिन नहीं है। ठीक है ना, बताइए ऐसी तरह आप मुझे बताएं कि जब वो कीज से कह सकते जर्मन से कह सकते हैं कि हर्जाना अदा करो, तो हम अंग्रेजों से नहीं कह सकते कि 1757 में जब आप आए थे 1557 से लेकर 1947 तक 190 साल आपने 10 करोड़ मुसलमान मार दिए, 10 करोड़ मुसलमान मार दिए, जेनोसाइड है ना। एक दूसरा, आपने जीडीपी को 25% से ज्यादा था उसको 0.79 पे लिया है। यू शुड पे द कॉम्पेंसेशन। लेकिन आप नहीं बोल सकते, आपके मुंह में जबान नहीं, क्योंकि आपकी जबान बिक गई है, काट दी गई है, बिक गई। ठीक है, इस चीजों को सोचे। हमें टेररिस्ट कहा जाता है, मुझे बताएं टेररिस्ट मुसलमानों ने कितने मार दिए? कहते इस्लाम जो है तलवार की जोर पर है। हजरत उमर ने तलवार चलाई और इस्लाम फैला दिया। हजरत उमर ने तलवार चलाई है, बिल्कुल चलाई है, लेकिन फौज से चलाई है। उनकी फौज रोमन एम्पायर से चलाई, सुपर पावर। रोमन एम्पायर के जमाने में अमेरिका होता था, अमेरिका। पर्शियन एम्पायर उस वक्त रशिया होता था, सुपर पावर। बेजेंटाइन एम्पायर, ये सब सुपर पावर्स थे। हजरत उमर ने गए वहाँ जाकर तलवार चलाई, क्योंकि भी तो पूछना उनसे, इसलिए चलाई कि हजरत उमर वहाँ ना जाते तो वहाँ के चाहे वो बादशाह रोमन हो या पर्शियन हो, आवाम पे जुल्म करते थे। आप खवातीन तो पता नहीं है, खवातीन को बेचा जाता था जैसे कि फल फ्रूट बेचा जाता था, जुल्म किया जाता था, गुलाम रखे जाते थे। हजरत उमर ने कहा था कि मेरा मोटिव ये है, मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि हम इंसानों को इंसानों की गुलामी से निकाल के खुदा की बंदगी में ले आए। इस वजह से हमने जाके रोमन से, पर्शियन से जंग की, उनसे लड़ाई की, और जब लड़ाई कर ली, उनकी फौज को हटा दिया, उसके बाद क्या किया कि वहाँ की आवाम को पीस दिया। जब मैंने LLM पढ़ना शुरू किया, LLM में मुख्तलिफ ट्रीटीज पढ़ा था, तो जेनेवा कन्वेंशन वगैरह मैंने पढ़ा, इतनी हैरत हुई जो हजरत अबू बकर ने, जब फर्स्ट एक्सपीडिशन लॉन्च हजरत अबू बकर ने किया इस्लाम पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अरब से बाहर निकले, हजरत अबू बकर ने पहला एक्सपीडिशन अरब से बाहर पर्शिया में लिया। वो जो लिखा है वो एग्जैक्टली वही वहाँ लिखा हुआ था, सेम छापा हुआ था। तो इसको समझने की कोशिश करें। मुसलमानों ने इस्लाम तलवार की जोर पे नहीं फैलाया है, वहाँ जाके फौजियों को, उनके जालिमों बादशाह को मारा है और वहाँ के लोगों को पीस दिया। कलमा नहीं पढ़वाया, अगर आप कलमा पढ़ सकते तो ठीक है, नहीं पढ़ते तो जजिया लो रहा। मुसलमान तो ज़कात दो, नॉन मुस्लिम तो जजिया लो, खत्म। मुसलमानों ने कहा तलवार। और अब ये कहें कि भाई उनकी फौज जो थी उससे जंग की थी मुसलमानों ने, तो भाई उनकी फौज जब सुपर पावर्स की फौज ऐसी थी जिनके हाथों में चूड़ियां नहीं, तो हम क्या करें? मुसलमानों की फौज का आलम यह था कि जंग यरमुक में मुसलमानों के पास जब लश्कर बनाया खालिद बिन वलीद ने, सहाबी में खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, तो मुसलमानों की प्लानिंग देखें। एक तरफ मुसलमान थे 59 और वो है 60-70 हजार, 60-70 हजार का मुकाबला किया किसने? 59 में, और मुसलमान जीते। जब पर्शिया में हमला किया, बीच में समंदर आ गया, हज़रत साद बिन अबी वक़ास ने समंदर से कहा कि ये रसूलुल्लाह की फौज है, इसको नुकसान ना पहुंचे। तो समंदर बिल्कुल साकित हो गया, मुसलमान फौज दरिया में डूबती हुई आराम से दूसरी तरफ चली गई। ये मुझसे नहीं, एक चीज बिल्कुल क्लियर करेंगे, इस्लाम कभी भी टेररिस्ट नहीं रहा है।
اگر اسلام نے جنگیں کی ہیں خلفاء راشدین کے زمانے میں، اس کے بعد ہی گارنٹی نہیں لیتے، خلفاء راشدین کے زمانے میں حضرت ابوبکر سے لے کے حضرت علی تک کہیں تلوار ہم نے اگر چلائی بھی ہے تو فوج سے چلائی ہے، اور اس سے چلائی ہے ظلم ہٹاؤ، ظلم ختم کرو، عوام میں جب تلوار چلائی ہے۔ بیت المقدس آزاد ہوتا ہے، اس میں حضرت عمر کیا کرتے ہیں؟ عام معافی لیتے ہیں، جو انگریزوں نے ہم سے بیت المقدس کرسچن نے ہم سے بیت المقدس چھینا، تو کہتے ہیں کہ پڑھا ہے میں تاریخ میں، دیکھا تو نہیں ہے کہ گھوڑوں کے جو گھٹنے ہوتے ہیں وہاں تک خون تھا، اتنا سمندر تھا خون کا، اتنا مسلمان مارا ہوتا، ہم نے ایسے نہیں تھا۔ وہ لوگ ہمیں سکھا رہے تھے غرف کرو، ویلنٹائن بھائی کوئی ڈے بنا رہے ہیں، جو اپنے ماں باپ کو کیسے باہر نکال دیتے ہیں کہ بوڑھے ہوئے نکال دیں، وہ ہمیں لفظ سکھا رہے ہیں اور ہم سیکھ رہے ہوتے ہیں اور مزے سے بنا بھی رہتے ہیں، ہر چینل بنا رہا ہوتا ہے، ہمیں شرم نہیں آتی۔ آسکر ایوارڈ ملتا ہے، بڑے خوش ہوتے ہیں۔ آسکر ایوارڈ کے پیچھے اسٹوری کیا ہے؟ میں اس سے بات کر رہا تھا، یہ بھی دکھ کا اظہار کر رہا تھا کہ آپ نے پاکستان کو بتایا بدترین پاکستانی ظالم لوگ ہیں یہاں کے انگریزوں کے لیے، تو فائدے کی بات ہے۔ آپ کہتے ہیں پاکستان بہت اچھا ہے، پھر وہ ایوارڈ دیتے میں مانتا، مسلمان اچھے پھر آسکر ایوارڈ ملتا۔ واٹ از آسکر؟ آسکر کا کریکٹر پڑھا ہے کبھی آپ نے؟ ڈرنک کا آپ کو فخر ہونا چاہیے، نشان حیدر پہ، نشان محمد پہ فخر ہو، نشان عمر پہ فخر ہو، ایسے آپ کے نشان پہ چاہیے، نشان شبیری ہو۔ جب آپ کہتے ہیں نکل کے خانقاہوں سے ادا کر بس میں شبیری دلو اور وہ کرو جو حسین نے کیا، جب بھی کبھی زمین پر سودا ہو تو اس وقت قائم رہو حسین کے امکان۔ آپ کو آسکر کا کیوں، آپ کو کس خوشی آپ کو آسکر کا شوق پڑ گیا ہے؟ نوبل ایوارڈ مل جائے، آسکر مل جائے، امریکن ایوارڈ مل جائے، یہ مل جائے، بھائی آپ کے لیے کیا ایوارڈ یہ نہیں کہ خالد بن ولید ایوارڈ نہیں ہے شجاعت کا، علی بن طالب ایوارڈ نہیں ہے آپ کے لیے؟ آپ آسکر میں خوش ہوتے؟ تھوڑی دیر یہ سوچے سمجھے، یہ نان مسلم جتنے ہیں کرسچن یا یہ دوسرے یہودی، they used to come to Spain۔ اسپین کے مسلمانوں کا مسلمان کا ایک عروج تھا، 800 سال مسلمانوں نے سپر پاور ہے، 800 سال۔ ابھی تو امریکہ پاکستان بھی نہیں ہے، امریکہ 1775 کا آزاد ہوا ہے، کتنے سال ہوئے مسلمان؟ 800 سال ہے۔ سائنس ٹیکنالوجی مسلمانوں نے ایجاد کی ہے، ایک بھی اگر آپ مجھے دکھا دیں، میں پڑھانا چھوڑ دوں گا کہ ایک بھی انوینشن جو ہے آپ دکھا دیں کہ امام مسلم نے کی ہے، یہ مسلمانوں نے نہیں کی۔ میرے پاس ڈیٹا ہے، ہم نے ریسرچ کی، انشاءاللہ اگلے مہینوں میں اس چیز کو ایگزیبیشن کے ذریعے دکھائیں گے۔ We should open the eyes of the people, especially the teachers teaching physics and chemistry and biology. ایک انوینشن آپ دکھائیں گے اور میں آپ کو دکھاؤں گا، یہ وقت انشاءاللہ ہم تقریباً پورے پاکستان کو انوائٹ کر رہے ہیں اسی یونیورسٹی میں، اور یہاں ساری ایگزیبیشن ہوگی، گیلریز بنیں گی، آپ دیکھیے دیکھیے گا انشاءاللہ یہ کیا ایسپیکٹ ہوگا۔ تو چیزوں کو سمجھیں، پاکستان آپ کو ایسے نہیں مل گیا ہے۔ میں کہتا ہوں پاکستان کو بنانے والی تین بڑے نام ہوتے ہیں، ہمیشہ میں کہتا ہوں، محمد اقبال، محمد علی، فاطمہ جناح۔ محمد علی فاطمہ، ان سے پاکستان بنا ہے، ان کی اور جو اولادیں ہیں، ہم لوگ تو حسن حسین نہیں چاہیے، اس سے نیچے کا کیلیبر نہیں ہوگا ہمارا۔ Try to understand. This is what Pakistan demands. ایسے نہیں سمجھے کہ پاکستان کو چھوڑ کے بھاگے ہیں، پاکستان کو چھوڑ کے آپ بھاگ رہتے ہیں، بڑی حیرت ہوتی ہے، میرا کانسلیٹ جانا آنا ہوتا ہے بہت زیادہ بات ہے، وہ کہتے ہیں وہ دن پہ رہتے ہیں، دنیا کی سب سے بڑی ایمبیسی پاکستان میں بنا رہے ہیں، سارے امریکن پاکستان آ رہے ہیں، کانسلیٹ جنرل تو آپ کی کراچی میں جا کے دیکھیں، ہم نے وزٹ بھی کیا، جا کے انہوں نے اسٹارٹ کیا، تو میں بھی گیا وہاں پہ جا کے دیکھتے ہیں دنیا کی سب سے بڑی کانسلیٹ پاکستان میں بن رہی ہے، کراچی کے اندر سب سے بڑی ایمبیسی امریکہ اسلام آباد میں بن رہی ہے، اور آپ سوچ رہے ہیں اس فون پہ کچھ نہیں کروا۔ یہ آرگنائز طریقے سے آپ کے ساتھ گیم کھیل رہے ہیں، یہ انویزیبل ہینڈ جو ہے آپ کو نظر نہیں آ رہے، آپ سیاستدانوں کو بلیم کر رہے ہیں، یہ آپس میں پڑے ہوئے اپنے چکروں میں کہ بھائی بجلی اور یہ گیس اس کے چکر پڑے ہوئے، یہ نہیں سوچتے تھوڑی دیر کے لیے بھی کہ وی آر دی اونلی مسلم کنٹری جس کے پاس نیوکلیر ٹیکنالوجی ہے۔
ہم اپنی جو وپٹو کا کانسیپٹ تھا OIC کا، اس کو ایکٹیو نہیں کرتے، کوئی سوچتا نہیں اس کی طرف. ایران نے دیکھیں، ایران نے ان کے ساتھ تھوڑا سا بحث مباحثہ کر رہا ہے. ٹھیک ہے، ریاست میں بھی سینکشن لگا دیں گے، یہ کر دیں گے، کر دیں گے، کل ہٹا بھی دیں گے. دیکھیے گا الحمدللہ کوئی فرق نہیں پڑے گا انشاءاللہ. اور مسلمانوں کا تو ورثہ ہی شہادت ہے. ہمارے یہاں تو حضرت علی جب کہتے ہیں میں جنگ لڑتا ہوں تو مجھے موت سے اتنا مزہ آتا ہے جیسے بچے کو پیدا ہوئے بچہ ہوتا ہے اس کو اپنی ماں کی گود میں، وہ کی تو میرا شہادت ہے. آپ اپنی جانوں کے لیے یہ کرنے کے لیے یہ چیزوں پڑھ رہے ہیں کہ ہمیں یہ نہیں، ہمیں یہ چیز چاہیے، وہ چیز چاہیے. پرابلمس آتی ہیں ہماری، تھوڑی بات آپ کی ٹھیک ہو جائیں گی ماشاء اللہ. دیکھیں چیزیں ہو رہی ہیں، روڈیں بن رہی ہیں، کراچی بن گیا، کام ہو رہا ہے نا. پرابلمس آتی ہیں جب بھی کوئی کنٹری بلڈ ہوتی ہے. امریکہ کی اسٹڈی کریں تو اس میں بھی دیکھیں ان کی پرابلمس آئیں اور آتے ہیں. ٹھیک ہے، اقبال نے کہا تو یہ باتیں مخالف سے نہ کر رہا اے اوقات، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. یہ تو ہے اسی لیے کہ آپ جو ٹف فائٹ کریں گے، اسٹرانگ ہوں گے، آپ کے پر مضبوط ہوں گے، اپلائی کریں گے مزید. اچھی تو تم یہ باتیں مخالف سے نہ گھبرا اے اوقات، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. میری بات سمجھ. تو یہ پاکستان دے بنا لینا اور کیا نام ہے، بس امریکہ کا ویزا لگ جائے تو وہ آسکر مل جائے تو یہ مل جائے وہ مل جائے، اس پہ فخر نہیں کیا کیجیے. آپ کے لیے فخر یہ ہے، میرے نبی کی حدیث ہے کہ میرا فخر ہے، یعنی میری غربت جو ہے جس کو کہتے ہیں جو صرف جہاں پہ بے نیازی ہو وہی میرا فخر ہے. آپ کے لیے فخر ہے کہ بس گاڑی ہو جائے، گھر ہو جائے، تو امریکہ کا ویزا لگ جائے، اس میں آپ خوش کریں. اور کہ امریکن سفیر تھا، یہ سننے کی بات سمجھیے گا. اس سے کس نے پوچھا کہ آپ نے دنیا میں سفارت کیا، پاکستان میں بھی کی، امریکہ کا سفیر تھا، اب کیا فرق لگا؟ اس نے کہا پوری دنیا میں نے سفارت تو کی، کافی ملکوں میں کی، پوری دنیا میں نہیں کی. لیکن وہاں کے غریب لوگ کہتے تھے کہ ہم اپنی کنٹری کو بیچ دیں گے، ہمیں بتاؤ ہمیں کچھ دے دو. وہ غریب لوگ ہیں، بھوکے. لیکن پاکستان کی بڑی حیرت ہے، اس کے میں نام لینا نہیں چاہ رہا. کہنے لگا کہ ابھی وہ سفیر ہے، اس نے کہا کہ پاکستان کے امیر لوگ میرے پاس ہیں، کیا میں نشٹ بھی دلا دو، میں وہاں پہ بینگلور دلوا دو، میں یہ کروا دو، یہ کروا دو، جو کہیں ہم کر دیں گے. پاکستان کی غریب طبقہ پاکستان کی مڈل کلاس اور غریب طبقہ پاکستان کا مخالف نہیں ہے. ایک بات. دوسری چیز یہ کہ اب یہ نیا میڈیا میں نئی چیز ایشو ڈسکس ہو رہی ہے. میں بہت پریشان ہوں اس میں کہ جناح صاحب نے تو مسلمان ملک نہیں بنایا تھا، یہ تو ایک سیکولر کنٹری تھی. ہمارے بڑے بڑے پروفیسر ہیں، میری خود لاء کی پروفیسر ہیں، مجھ سے وہ بحث کریں گی نیکسٹ منتھ میں. ویسٹرن لاء میں پڑھاتی ہوں، سینئر پروفیسر ہے کہ بھائی میں بحث کروں گی اس پہ، آپ بھی کتاب لائیے گا، میں بھی لاؤں گی کہ جناح نے سیکولر ملک بنایا تھا، کوئی مسلمان نامیر آبجیکٹیو ریزولوشن تو ریاض علی خان نے پاس کی 1949 میں. جناح تو مر چکے تھے، جناح نہیں سکتے پرسنل، جناح مسلمان نہیں تھے، جناح ایک عذاب خیال آدمی تھے. ہم نے کہا ٹھیک ہے بات کریں. جناح کو اسٹیٹمنٹ بھول گئے کہ I was born as a Muslim, I am a Muslim and I shall die as a Muslim. جناح نے کہا تھا نا. اور جناح کی ایک چیز کسی کو لکھتا ہے، جب جناح بیمار تھے اپنے مرنے سے 2-3 گھنٹے پہلے ڈاکٹر ریاض صاحب نے کہا ان کا علاج کر رہے تھے، کہا کہ میری خواہش یہ ہے، ایک چیز میں بتا دوں کہ پاکستان جو بنا ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خداوت ہے، ان کے فیض. اللہ میاں اس ملک کو بہت کچھ عطا کرے گا اگر یہ ملک خلفائے راشدین کا بنایا ہوا سسٹم پر عمل کرے تو اللہ نے اپنا وعدہ پورا کرے. آپ یہ کہتے ہیں کہ نہیں تو کانسیپٹ ہونا چاہیے کہ گورنمنٹ کو الگ کرو اور مسجد کو الگ کرو، یہ دونوں الگ الگ چیزیں. کانسیپٹ ہے کرسچنس کا کہ چرچ کو اور گورنمنٹ کو الگ کرو. اقبال کہتے ہیں جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے جنگ سے. دین کو جدا نہ کیجیے گا. ہمارے نزدیک اقبال کی شاعری ہے پرشین میں پڑھنا پڑتی ہے. تو اقبال نے یہ کہا تھا کہ اگر کسی دنیا میں کسی ملک کو دیکھنا ہو، کسی بھی جگہ کو دیکھنا ہو، وہاں کی بہترین عمارت کو دیکھنا، وہاں سے پتہ لگ جاتا ہے کہ ان کی ویلیوز کیا ہے. آپ دیکھیں ٹاپ میں، دیکھیں کیا نام ہے بغداد میں، مدینہ میں
बेहतरीन खूबसूरत मस्जिदें बनाया करते थे। उनकी प्रायोरिटी इस वक्त मस्जिदें थी। अखबार में शायद लिखा है पर्शियन में, इस सारे खुद ही बता रहा। लेकिन अब देखें अगर तो आपको नजर आता है बैंक्स, अपने घर बेंगलोस, वहाँ की प्रायोरिटीज क्या है? बैंक और फाइनेंस। और अंग्रेज ने कहा एवरीथिंग इज रिवॉल्विंग अराउंड फाइनेंस। अब हम भी कह रहे होते हैं हमारे जैसे तो नहीं है ना एवरीथिंग रिवॉल्विंग अगेंस्ट फाइनेंस। हम तो कहते हैं तो इस्लाम की गिरफ्त चक्कर लगा रहे हैं, ये फाइनेंस कहाँ से आ गया? ये चीजें समझने की हैं। यही वजह है कि हमने डॉक्टर साहब ने डिसाइड किया आखिरी बात कि हम यहाँ पे इकबाल क्लब खोलें और उससे ये फायदा होगा कि आप लोगों को पता लगेगा वाहिद आदमी है इकबाल जिस पर अमेरिका में, जर्मन में, अभी जर्मन में, अमेरिका में, यूके में, ऑस्ट्रेलिया में PhDs हो रहे हैं, हमारे नहीं। पागल ही पड़ रहा है। जब इकबाल जिंदा थे तो उस जमाने के प्राइम मिनिस्टर्स और किंग्स इकबाल से मशवरा लिया करते थे। रिटर्न होती है, आपको बता देता मशवरा लिया था इकबाल क्या करें। और इकबाल का इतना हाल ये था कि खाने को पैसे नहीं थे। कहते हैं कहाँ से पाई है इकबाल तूने ये दरवेशी, चर्चा है बादशाहों में तेरी बेनियाजी का। लास्ट स्पीच जिसकी मैंने बात की इससे जुमला कहूँगा कि अभी भी देखें जो हमने डॉक्टर साहब ने बड़ा अप्रिशिएट किया बात को, वो ये था कि देखिए मैंने बताया उसमें कि मैंने डेलिबरेटली एक शख्सियत का शुक्रिया अदा नहीं किया था लास्ट स्पीच में। मैं चाह रहा था कि उसको अप्रिशिएट करूँ रैली में। जनाब इसार साहब उन्होंने ये BBA 3 और MBA 1 के साथ जो प्रोग्राम कंडक्ट किया है, तो इस पर मैं चाहता हूँ कि वो कि मैं इतना बूढ़ा नहीं हूँ लेकिन बहुत वक्त गुजर गया सिंस 1988 में एजुकेशन, तो एक शेर के लिए चाहता हूँ डेडिकेट कर दूँ। तो ये है कि हमें खबर है कि हमें चला गया आखिर शब, हमें खबर है कि हमें चला गया आखिर शब, हमारे बाद अंधेरा नहीं जाना है। नामा इकबाल का जो एक शेर है इसार के ऊपर, इसार को देख के ज़्यादा समझ में आया, मैंने पढ़ा था पहले जवाब शिकवा में। तो समझता है समा है तेरे दिलाजारी का, इम्तिहान है तेरे इसार का खुददारी का। देखिए ऐसे लोग जब तक होंगे तो यकीन पाकिस्तान का न सिर्फ नाम रोशन होगा बल्कि एक एक इंडिविजुअल इतना कंट्रीब्यूट करेगा कि आप ये अमेरिका, ये इंडिया, ये चाइना सबको भूल जाएंगे। ठीक है ना? हर फैकल्टी मेंबर, हर स्टूडेंट, ये बस मेरे नज़दीक में आपको बताऊँ कि मैंने पढ़ा बहुत, कोई 45 साल की उम्र में 40 साल एजुकेशन देता गया, लेकिन मैं समझता हूँ कि सभी का सबसे पहले आप अच्छी ह्यूमन बीइंग बने, वरना न्यूट्रल टेक्नोलॉजी बनाएं क्रिएट करके दुनिया को तबाह करेंगे, डॉक्टर बन के पेशेंट को बेवजह ऑपरेट कर देंगे। पहले अच्छे ह्यूमन बीइंग बने। यही वजह है कि मेरे नबी पाक ने जब वो आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उन्होंने पहले तरबियत की। वो लजीब आसमीन रसूल बने, हम रसूल भेजा नींद में, सरकार में आयत की तिलावत करना, किताब की तालीम लेना, हिकमत की तालीम लेना, तस्किया नफ्स का, तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी। उसके बाद जो देखें वक्त आया कि हम साइंस में भी नंबर 1 हो गए। पहले अच्छे ह्यूमन बीइंग बनाए, जैसे किसी तुम्हारे ने कहा था कि हम इंसानों की गुलामी से निकाल के अल्लाह की बंदगी में लाना चाहते हैं। पहले अच्छे बंदे बन जाएं और फिर यही सबब था मेरे नबी पाक के लिए अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली ने कहा कि मुझे फ़ख्र है कि मैं रसूल का अब्द हूँ। कहा तो रसूल के बंदे हो? उन्होंने कहा क्योंकि अभी ज़्यादा अच्छी जानते हैं हज़रत अली का एक डेफिनेशन इसकी है कि मैं रसूल का एक गुलाम।
غلام مصطفیٰ بنیے. ایک چیز عیسیٰ صاحب نے جو بات کہی ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. ہم بہت ساری چیزوں میں بول جاتے ہیں. میں چاہتا تھا جس کو بتانا آپ کو, ہم کہتے ہیں کہ محمد سے وفاق نے ہم کہہ رہے ہیں, ہم نہ چاہتے ہوئے بھی بے ادبی کر جاتے ہیں. یاد رکھیے گا لفظ محمد سے پہلے وضو کرنا بہتر ہے, بہت بہتر کرنا چاہیے, لیکن نام کے بعد سلوات نہیں بھیجی تو آپ کا شمار ان لوگوں میں ہو جاتا ہے جنہوں نے رسولوں کا قتل کیا. تو یہ ہم ڈیلیبریٹلی نہیں کرتے. ہم یہ شعر پڑھتے وقت, نعتیں پڑھتے وقت یہ کہہ جاتے ہیں کہ محمد کے اکثر کہتے ہیں کہ محمد سے فخر نے ہم کہہ رہے ہیں, تو اس کے فوراً بعد صلی اللہ علیہ وسلم دل پہ پڑھ لیا کریں. یہ واحد نبی ہے جس پر درود واجب ہے, اور درود کب سے ہے؟ بڑے نبی ہونے پہ. اور میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم کا پتلا تیار ہو رہا تھا. یہ درود سمجھ میں آیا کہاں سے؟ اس وقت سے نہیں ہے. خدا نہ خواستہ بھی سمجھے کہ 40 سال کی عمر کے بعد درود شروع ہوا ہوگا, جب رسالت میں ملی تو درود شروع ہوگا. میں اس وقت بھی نبی تھا, اور اللہ کے فرشتے درود بھیجتے ہیں. اور نبی کب ہے؟ میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم کا پتلا تیار ہو رہا تھا. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ درود کی بڑی امپورٹنٹ. یہ صرف ہمارے نبی کے ساتھ امپورٹنس ہے, باقی نبیوں کے ساتھ احترام ضرور ہے, لیکن اس نبی کے پر درود بھیجنا واجب ہے, ورنہ قاتلان رسول میں شامل ہو جائے گا. سر صاحب کا بہت شکریہ. تمام اسٹوڈنٹ کا جو نے پرفارم کیا بہت اچھا پرفارم کیا, اور یقیناً میں اور آپ صاحب بول رہے تھے جو بچے یہاں پہ ایکٹنگ کر رہے تھے, really wonderful, اور I hope کہ again کہ 23 بار جلدی دفعہ منائے تو انشاءاللہ اس سے زیادہ بڑی اسپرٹ کے ساتھ منائے. نثار صاحب جو ہیں وہ صرف BBA 1 اور BBA 3 بہت بڑی ٹیم کے ساتھ ہوں. شکریہ.